अगर आप पेट में बनने वाली गैस की वजह से मुसलसल परेशान हैं कि ये गैस जो है वो मुसलसल बन रही है, जिसकी वजह से आप अज़ियत का शिकार हैं, पेट फूला हुआ है बाज़ औक़ात, तो ये गैस, ये रही जो है वो महफ़िल में ख़ारिज होकर आपको शर्मिंदगी का सबब बना देती है। इस गैस की वजह से आपके दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाती है, या इस पेट के गैस की वजह से आपके सर में मुसलसल दर्द रहता है, या फिर इस गैस की वजह से ही आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए इंतहाई ख़ास होने वाली है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। दोस्तों, ये मर्ज़ जो है वो ओवरऑल पूरी दुनिया में फैला हुआ है। शायद कोई खुशकिस्मत शख्स ऐसा हो जो इससे बचा हुआ हो कि उसके पेट में गैस ना बनती हो और वो इस गैस की वजह से परेशान ना होता हो और अद्वियात का सहारा ना लेता हो और नेट को ना खंगालता हो जी कि कहीं से उसको इस गैस के बनने के असबाब, अलामात और इसका मुकम्मल और शाफ़ी इलाज मिल जाए। तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बेहद अहमियत की हामिल है। इस वीडियो को हम दो हिस्सों में तकसीम करेंगे। इसका पहला हिस्सा आम लोगों के लिए है कि हम इसकी अलामात, इसके असबाब बताएंगे और इसका इलाज बताएंगे, और इस वीडियो का जो दूसरा हिस्सा है वो बेहद अहमियत का हामिल है। वो अतिब्बाए कराम के लिए है कि वो सबसे पहले गैस का तयन करें कि गैस पैदा क्यों होती है, उसके असबाब क्या हैं, और फिर सबब के मुताबिक जब वो असूल इलाज को अपनाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला उनको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। तो सबसे पहले हम आम लोगों के लिए ये देख लेते हैं जी कि जो गैस है उसके पैदा होने के असबाब क्या हैं। इसका सबसे बड़ा सबब है जी पेट भर कर खाना, यानी उसमें कोई गुंजाइश नहीं रखना। जब तक पेट फुल ना हो जाए, ढोल ना बन जाए, उस वक्त तक तो हमने खाने से हाथ नहीं खींचना। उसके अलावा मुसलसल खाते रहना, वक्त बे वक्त खाते रहना, ठीक है जी। उसके अलावा रात का खाना खाकर लेट जाना, चहलकदमी ना करना, फ़ास्ट फूड, कोला मशरूबात वगैरह, बर्गर, शवारमा। उसके अलावा रात का खाना लेट खाना और खाना खाते ही फिर सो जाना, या इसके साथ खाना खाने के साथ ही कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल, या फिर चाय का इस्तेमाल, कॉफ़ी का इस्तेमाल, या खाना खाते ही हम बिस्तरी करना वगैरह। ये ऐसी अलामात हैं जो कि गैस को पैदा करने की बहुत बड़ी वजह है, ठीक है जी। तो इस वजह से हम छुटकारा कैसे हासिल कर सकते हैं, इसके लिए आपको आपके किचन से एक कमाल की रेमेडी बता रहे हैं। फौरी तैयार होने वाला कहवा हर्बल टी, जिसको आप बना के इस्तेमाल करेंगे तो 2 मिनट में ही गैस जो है वो ख़ारिज हो जाएगी, ठीक है जी। तो रेमेडी को नोट कर लें। इसमें पहले नंबर पर आपने लेनी है अजवाइन देसी 2 चुटकी, अदरक, ताज़ा अदरक हो तो 1 नाखून के बराबर, और तीसरी चीज़ है जी पुदीना खुश्क 1 चम्मच। 1 कप पानी में कहवा बनाएं, ठीक है। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर नहीं है, ब्लड प्रेशर का कोई आर्ज़ा नहीं है, तो वो हल्का सा नमक मिला के इस कहवे को इस्तेमाल करें, और जो हाई ब्लड प्रेशर के शिकार हैं वो बिना नमक के ही इस कहवे को इस्तेमाल करें। तो इंशाअल्लाह ये कहवा एक ऐसा कहवा है जो कि पेट में पैदा होने वाली गैस के लिए कमाल की रेमेडी है। अच्छा, अब हम चलते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, अतिब्बाए कराम के लिए। तो देखें, गैस का कोई एक सबब नहीं है, गैस किसी एक मिजाज में पैदा नहीं होती। उसके लिए आपको वजह का तयन करना होगा, नब्ज़ देखनी होगी, ठीक है। उसके बाद जब उसके मुताबिक इलाज करेंगे, क्योंकि ऐसे धक्कम पेल में आप इलाज करेंगे कि जनाब मरीज़ आया, उसने कहा जी कि मुझे गैस हो गई है, और हमने जनाब 50, 55 या 60 जड़ी बूटियों का मुरक्कब
کوئی چورن، کوئی ہاضم، کوئی سیرپ، کوئی ٹنکچر اٹھا کے دے دیا تو یہ معدے میں پیدا ہونے والی، پیٹ میں پیدا ہونے والی گیس کا علاج نہیں ہے۔ ہمیں سب سے پہلے اس کے وجہ کا تعین کرنا ہوگا۔ تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں جی کہ گیس پیدا کیوں ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں یہ دیکھ لیں کہ اگر ہمارے معدے میں بلغمی رطوبات زیادہ پیدا ہو جائیں غیر طبعی ہو کر، یا جسم معدہ میں رکنا شروع ہو جائیں، تو اس کی وجہ سے ہمارا معدہ انتہائی شدید متاثر ہوتا ہے، معدے کا تیزاب کم ہو جاتا ہے، غذا معدے میں زیادہ دیر رکتی ہیں۔ جب معدے میں یہ بلغمی رطوبات کا اجتماع ہو جاتا ہے تو ان بلغمی رطوبات کو پیدا کرنے کے لیے ہوا پیدا ہوتی ہے، جیسا کہ اکثر ہم کائنات میں بھی دیکھتے ہیں کہ جب بارش ہوتی ہے تو بارش کے بعد جب ہوا چلتی ہے تو وہ نمی جو ہے خشک ہونے لگتی ہے۔ آپ نے کسی بھی کسان سے پوچھیں کہ جب وہ پانی لگاتا ہے زمین کو تو پانی کب خشک ہوتا ہے، تو کسان آپ کو یہ نہیں بتائے گا جی کہ گرمی کی وجہ سے پانی خشک ہوتا ہے، وہ یہ بتائے گا جی کہ اگر ہوا چل پڑے، خاص طور پہ ڈکھن، یہ ہمارے سرائکی میں کہتے ہیں جی کہ ڈکھن چل پیا تو سیں باسے واتر گیا، ٹھیک ہے نا۔ تو کسان جو ہے وہ ہمیشہ ہوا کی وجہ سے پریشان ہوتا ہے جی کہ اس کی زمین کا، اس کے رقبے کا واتر جو ہے یعنی نمی جو ہے وہ خشک ہو جائے گی۔ تو جب ہمارے معدے میں بلغمی رطوبات کی زیادتی ہو جاتی ہے تو ان رطوبات کو خشک کرنے کے لیے ہوا پیدا ہوتی ہے، جس کو ہم گیس کہتے ہیں، تبخیر معدہ کہتے ہیں۔ اب اگر یہ رطوبات خشک ہو جائیں تو ان رطوبات کو خشک کرنے والی ہوا بھی رک جاتی ہے، یعنی گیس ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو گویا گیس کی یہ قسم جو ہے وہ اعصابی سوزش میں پیدا ہوگی، بلغمی غذاؤں سے پیدا ہوگی، اور اس کا علاج عضلاتی تحریک میں ہوگا، سوداوی غذاؤں سے ہوگا، ٹھیک ہے۔ گیس پیدا ہونے کی دوسری وجہ جو ہے وہ قلب و عضلات اور معدے کی سوزش ہے، جس میں تیزاب بڑھ جاتا ہے، حرارت کم ہو جاتی ہے، رطوبت کم ہو جاتی ہے، یعنی ایسی صورت میں غذا جو ہے وہ سڑ جاتی ہے، گل سڑ جاتی ہے۔ جس طرح کوئی گلا سڑا پھل ہو، کوئی جانور مر جائے، گل سڑ جائے تو انتہائی شدید بدبو پیدا ہوتی ہے۔ کھانا سڑ جائے، گل سڑ جائے، ہم نے کوئی پھل رکھ دیا، سبزی رکھ دی، کچی پھل رکھ دیا، تو وہ جب گل سڑ جاتا ہے تو انتہائی شدید بدبو پیدا ہو جاتی ہے، جیسا کہ امرود کو دیکھ لیں، ٹماٹر گل سڑ جائے یا سبزیاں، ٹھیک ہے۔ تو جب ہمارے معدے میں غذا گل سڑ جاتی ہے تو اس وقت انتہائی بدبودار گیس پیدا ہو جاتی ہے۔ تو یہی صورتحال عضلاتی تحریک میں ہوتا ہے کہ جب معدے میں تیزابیت بہت زیادہ ہوتی ہے تو غذا گل سڑ جاتی ہے اور گیس پیدا ہو جاتی ہے۔ اس گیس کی خاص نشانی یہ ہوگی کہ یہ بے انتہا بدبودار ہوگی، اور اس کا علاج جو ہے وہ صفراوی ادویات ہیں، جیسا اجوین دیسی ہو گیا، نمک ہو گیا، پودینہ ہو گیا، ادرک ہو گئی، کالی مرچ ہو گئی، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب گیس کے پیدا ہونے کی جو تیسری وجہ ہے وہ ہے کسی چیز کا سڑ جانا، یعنی حرارت کی زیادتی سے کسی چیز کا سڑ جانا۔ اکثر آپ نے گھروں میں یہ سنا ہوگا کہ ہمارے گھر میں کوئی کہتے ہیں یار کوئی چیز جلنے کی بو آ رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جب ہمارے جسم میں حرارت زیادہ ہو جاتی ہے اور اس حرارت کی زیادتی کی وجہ سے ہماری غذا جل جاتی ہے تو اس جل جانے کے بعد، غذا کے جل جانے کے بعد گیس پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ گیس جگر و غدود کی سوزش کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، اور اس کا علاج جو ہے وہ اعصابی ادویات ہیں، بلغمی ادویات ہیں، جیسا کہ زیرہ سفید ہو گیا، چھوٹی الائچی ہو گئی، یہ ہمارا گلاب، ارک گلاب ہو گیا، گلاب کے پتے ہو گئے، گلقند ہو گیا، ملٹھی ہو گئی، میٹھا سوڈا ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس حرارت کی زیادتی کی وجہ سے پیدا ہونے والی گیس میں جو ہے اس کا بہترین علاج ہیں۔ تو اطباء کرام اس طرز پر ہونے والی گیس کا جب علاج کریں گے تو انشاءاللہ مریضوں کو شفا ملے گی اور وہ ٹھیک بھی ہوں گے۔ لیکن اگر ہم نے بنا تشخیص کیے
55 जड़ी बूटियों का मुरक्कब फ़ख्र से उठा के दिया जी कि ये मैंने जनाब फक्की बनाई है, ये मैंने चूरन बनाया है, ठीक है। इसमें 55 से 60 जड़ी बूटियाँ हैं और ये हवा को तहस नहस कर देगा, तो गैस पे कोई असर नहीं पड़ेगा, अलबत्ता मरीज़ का जो है वो इतमाद ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए ऑथेंटिक असूल समझे कि गैस पैदा क्यों होती है, उसके असबाब क्या हैं, और फिर उसका जब आप इलाज करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करम।